बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम नाज़रीन को इल्म सितारे और हम यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज की वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि वक्ती हाज़िरी कैसे की जाती है, किसी भी जिन की हो या किसी भी परी की भी हो सकती है, किसी भी रूहानी मखलूक की वक्ती हाज़िरी आप कैसे कर सकते हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक अमल बताऊंगा जिससे आप वक्ती तौर पर सिर्फ़ एक जिन बुला सकते हैं और उससे हम कलाम हो सकते हैं, और उससे आप जो भी सवाल अगर पूछेंगे उसका वो मुकम्मल आपको जवाब देगा, और इसके साथ साथ अगर आप उससे कोई काम करवाना चाहेंगे तो वो आपका काम भी करेगा। लेकिन ये जिन आपके ताबे नहीं होगा, वक्ती तौर पर आएगा, वक्ती हाज़िरी होगी, जिस वक्त आप इसको बुलाएंगे सिर्फ उसी वक्त आएगा। इसके अलावा ना आपका इससे कोई लेन देन होगा, ना इसका आपसे कोई लेन देन होगा। तो एक किस्म का ये अच्छा वजीफ़ा है, ये एक अच्छा अमल है कि इसमें आपको ताबे कुछ नहीं करना पड़ता, वक्ती तौर पर आप अपना काम इससे निकाल सकते हैं। जब भी आपको कोई काम हो तो आप जब भी आपको कोई भी काम या कोई भी सवाल आपने पूछना हो तो कुछ शराइत हैं, उन शराइत को भी आपने पूरा करना है। सबसे पहली शर्त तो ये है कि अकेला कमरा हो, उस कमरे में कोई दूसरा बंदा ना हो, वहाँ पर आना जाना भी आपके वजीफ़े के वक्त कोई किसी किस्म का भी ना हो। इसके अलावा आपने एक अच्छी खुशबू लगानी है, जो इस अमल की दूसरी शर्त है। खुशबू बेहतरीन होनी चाहिए, ऐसा ना हो कि कोई बेकार सी खुशबू आप लगा लें। अगर बेकार खुशबू लगाएंगे और सस्ती कोई खुशबू लगाएंगे तो ये हाज़िरी नहीं होगी। एक अच्छी बेहतरीन किस्म की आपने खुशबू लेनी है, उस खुशबू को आपने लगा लेना है। फिर आपने पढ़ाई करनी है। अब पढ़ाई आपने कौन सी करनी है, ये कुछ अल्फाज हैं, तिलिस्माती अल्फाज हैं, आपने इनको पढ़ना है। वो मैं यहाँ पर आपको लिख के दिखा देता हूँ ताकि आपको समझ आ सके कि ये कौन से अल्फाज हैं। मैं पढ़ के भी सुनाऊँगा और आपको लिख के भी यहाँ पे बताऊँगा। तो स्टार्ट करते हैं अल्फाजों को, जो इबारत आपने पढ़नी है। लेकिन उससे पहले आप नाज़रीन से सिर्फ़ एक गुजारिश करूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, और साथ ही जो बेल का आइकन बना हुआ है इसे भी प्रेस कर लें ताकि आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें। और इसके अलावा वीडियो तो आपने लाइक कर ही दी होगी, क्योंकि इतनी अच्छी इन्फॉर्मेशन और नॉलेज आपको कोई दूसरा बंदा मुफ्त नहीं देगा। कम से कम आपको मुफ्त कोई भी इल्म नहीं देगा। आजकल का जो दौर है, आजकल के जो आमिल हैं वो तो एक लफ्ज़ भी बताने के पैसे लेते हैं। तो ये सब कुछ आपके लिए फ्री ऑफ कास्ट है, आपने इसकी कोई चार्जेस नहीं है, कोई इसके पैसे नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं टाइम को ज़ाया किए बिना। तो पहला जो लफ्ज़ है वो है से शुरू होता है और फिर ये और ता लाम। ये है तलिन, है तलिन, ये लफ्ज़ है पहला। उसके बाद जो दूसरा लफ्ज़ है वो है सीन, ता, वाव, शीन, सतू, शिन। इनके नीचे दो ज़बर लगी, ज़ेर लगी हुई हैं, तो है तलिन, सतू, शिन। इसके बाद जो तीसरा लफ्ज़ है वो है, आपको मैं पढ़ के इसलिए बता रहा हूँ कि ताकि आपसे गलती ना हो। इस तरह अगर आप पढ़ेंगे तो आपसे हो सकता है गलती हो जाए। तीसरा लफ्ज़ है मस्तूशिन, और उसके बाद आपने पढ़ना है उहज़रू, ये है ज़ेरे, और उसके बाद आपने पढ़ना है या खुदाम। ये अल्फाज आपने पढ़ने हैं, या खुदाम। और इसके बाद आपने पढ़ना है हाज़िहिल, हाज़िहिल अस्मा, हाज़िहिल अस्मा। ये इबारत आपने पढ़नी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आपने इसको कितनी मरतबा पढ़ना है। तो मेरे भाइयों,
آپ نے اس کو کم از کم 1000 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ یہ جو الفاظ میں نے آپ کو پڑھ کے بھی سنائے ہیں اور لکھ کے بھی بتائے ہیں، آپ نے ان کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اب جب آپ اس کو 1000 مرتبہ پڑھنا بیٹھیں گے ایک اکیلے کمرے کے اندر، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے، اس طریقے سے آپ بیٹھ جائیں، اور وقت جو ہے رات کا ہو۔ یہ بھی خیال کرنا ہے دن میں آپ نے یہ کام نہیں کرنا، رات کا وقت ہو۔ میں سجیسٹ یہ کروں گا کہ آدھی رات کے بعد کا وقت ہو تو اور بھی اچھا ہے، ورنہ عشاء کے نماز کے بعد آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو 1000 کی تعداد میں پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اب کچھ باتوں کا آپ نے خیال کرنا ہے کہ اگر 1000 سے پہلے آپ کی جو پڑھائی ہے وہ مکمل نہ ہوئی ہو، اور کوئی چیز آپ کے سامنے آ جائے اور کوئی چیز آپ سے ہم کلام ہونا چاہے، تو آپ نے کلام نہیں کرنا۔ جب تک آپ اپنی پڑھائی مکمل نہ کر لیں، اس کی تعداد کو مکمل نہ کر لیں، تب تک آپ نے اسے کوئی بات نہیں کرنی۔ جب آپ اپنی پڑھائی کو مکمل کر لیں، اس کے بعد اگر آپ سے وہ چیز وہیں پر موجود ہو، پھر آپ اس سے ہم کلام ہوں، اس سے جو بھی بات کرنا چاہیں وہ کر لیں۔ دوسری بات میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اسے آپ جو بھی کام کہیں گے وہ آپ کا کام کر دے گا، جو بھی سوال پوچھیں گے آپ کے سوال کا جواب بھی دے دے گا۔ کوشش کریں کہ اس سے کوئی ناجائز عمل مت کروائیں، بلکہ جو جائز ہو، جائز عمل ہی آپ اس سے کروائیں۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اگر آپ حاضر کر لیں، اگر ایک دن میں نہیں ہوتا تو دوسرے دن آپ کریں، دوسرے دن میں نہیں ہوتا تو تیسرے دن کریں۔ اسی طرح آپ 7 دن لگاتار اس کو کرتے رہیں تو یہ حاضر ہو جائے گا۔ ایک مرتبہ جب اس کی حاضری ہو گئی تو پھر یہ انشاءاللہ جب بھی آپ پڑھنے بیٹھیں گے تب آپ کے لیے یہ حاضر ہو جائے گا۔ اب جب یہ حاضر ہو جائے گا، اس کو واپس بھیجنے کا بھی ایک طریقہ ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ صرف اس کو حاضر کرنا ہی کوئی بڑی بات نہیں ہے، اس کو واپس بھیجنے کا بھی طریقہ ہے۔ یا اگر آ گیا اور واپس نہیں بھیجا آپ نے تو یہ آپ کے ساتھ ہی رہ جائے گا۔ تو اس کے لیے آپ نے ایک دعا پڑھنی ہے، وہ دعا میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ دعا یہ ہے: اللہم صلی علی نبی کامل وعلی من بسنت عامل۔ یہ آپ نے دعا پڑھنی ہے، تب یہ جو جن ہے یہ واپس چلا جائے گا۔ تو ایک چھوٹا سا عمل ہے، کوئی بڑا عمل بھی نہیں ہے، اور آسان بھی ہے، اس میں کوئی اتنی بڑی بڑی شرطیں بھی نہیں ہیں، اور اس میں کوئی ڈر خوف بھی نہیں ہے۔ ایک اچھا جن ہے جو آپ سے آ کے ہم کلام بھی ہوگا اور آپ کے کام بھی کرے گا۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ باکس میں بھی اپنی کوئی رائے دینا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ دے سکتے ہیں۔ پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔